बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस तरह बहुत सा लिफाफा शाफी लोग है। एक उसमें से एक लिफाफा शाफी है, उसने हमेशा नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ का गलतियों में पर्दा डाल के उनका हिमायत करता है। एंकर साहब ने अपना शो में बुला के उनका खूब क्लास लिया, खूब बातें सुनाया, खुद उनका औकात को दिखा दिया। आप लोग भी सुनिए। आमिर साहब, ये जो अब मसाइल हैं जितने गंभीर हो चुके हैं, अब व्हाट इज द वे फॉरवर्ड? सदर भी चले जाते हैं, ठीक है, उसके बाद पीटीआई की तरफ से तो मैदान बिल्कुल साफ है। अब फिर आगे मसाइल कैसे हल होंगे? देखिए बैरिस्टर साहब, कोई सदर मुमलिकत ने अगर तो किरदार अदा किया होता ना, जो सदर मुमलिकत के मनसब को बनता था जवाब, अगर ये अपनी राय बदल लेते और मुफाहमत का रास्ता पॉलिटिकल पार्टियों में निकालने का अदा करते ना, तो आज जो आपकी गुफ्तगू में मुझे दुख नजर आ रहा है कि अगर ये भी चले जाएंगे सदर साहब पीटीआई का, तो फिर शायद सबको भी दुख होता कि भाई एक बंदा था जो कोशिश, वो तो सिर्फ आर्मी चीफ जनरल बाजवा के साथ और आर्मी चीफ आसिम मुनीर साहब के साथ खान साहब की गुफ्तगू कराने का दुख नहीं नजर आ रहा। और कराई। अब मैं आपको कह दूं कि मुझे आप दुखी लग रहे हैं कि मियां साहब 3.5 साल से बाहर हैं। दुख की बात नहीं है, सवाल मेरा ये है। अब सवाल समझ लें कि मैंने किस एहतराम करूंगा। हमारे मुल्क का जो अलमिया है ना, आमिर लियास राना साहब, नहीं, मेरा सवाल आपको समझ नहीं आया ना। आपने जो मुझे कहा आपको मेरा सवाल समझ नहीं आया, मुझे अपना सवाल समझाने दें। हमारे मुल्क का जो अलमिया ये है ना कि पिछले खास तौर पे कुछ अरसे से यहाँ पे हो रही है पावर पॉलिटिक्स, और जो असल इश्यूज हैं एक आम पाकिस्तानी के, जिसका मसला रोटी कपड़ा मकान तालीम सेहत इंसाफ है, ये जो पावर पॉलिटिक्स चली है, इसमें अगर आखिरी पत्ता अब डॉक्टर आरिफ अलवी है और ये भी निकल जाता है, तो उसके बाद कम से कम ये जो ग्राउंड है ये क्लियर है। तो अब उन उम्मीदों को कैसे पूरा करना है, ये मेरा एक फैक्चुअल क्वेश्चन है। अब आपने मुझे ये नहीं कहना कि मुझे सदर मोहतरम का दुख है, मेरी उनसे कोई रिश्तेदारी नहीं है, और अगर फिर मुझे दुख है तो उससे ज्यादा दुख आपको नवाज शरीफ साहब का होगा। उससे ज्यादा दुख आपको नवाज शरीफ साहब का है कि साढ़े तीन साल से वो लंदन बैठे हुए हैं। छुप के करूंगा ही नहीं बैरिस्टर साहब। तो फिर आपको दुख है सर, मुझे किस बात का दुख होना है? मुझे किस बात का दुख होना है? आपको है, फिर आप मानेंगे आपको दुख है। मुझे दुख होता तो मैं भी मान लेता। मैं बात कर रहा हूँ ना, मुझे दुख होता मैं भी मान लेता। डॉक्टर आरिफ अलवी, सुने ना, मेरी भी बात सुने ना। अब फिर आपको नवाज शरीफ साहब का दुख क्यों है, आप बताएं मुझे। आप कह रहे हैं कि आपको दुख है, वो भी मैं बताऊंगा। आपकी तकलीफ का अजाला हो, मैं अजाला करता हूँ ना भाई, बोलने तो दें। तकलीफ का अजाला अपनी करें, अपनी तकलीफ का अजाला करें ना। आपको तकलीफ है, दुख है कि मियां नवाज शरीफ साहब 3.5 साल से बाहर हैं। मुझसे दुख पूछा, क्यों आपको तकलीफ है और क्यों आपको दुख है, मुझे बताइए ना। अब भाई मैं बताता हूँ ना, मैं आपको बताता हूँ। जी बताएं क्यों तकलीफ है, क्यों दुख है। जब आप सदर पाकिस्तान के ऊपर मनसब पे बात करते हैं ना, आसिफ अली जरदारी ने पार्लियामेंट को वो पावर्स वापस की जो जनरल मुशर्रफ ने और जनरल जिया उल हक ने रख ली थी, जो रह गई थी, जो नहीं, आप पहले नवाज शरीफ का बताएं कि नवाज शरीफ साहब 3.5 साल से बाहर हैं, आपको दुख क्यों है? PMLN को दुख नहीं है तो आपको क्यों दुख है सर? मैं आपकी डिक्टेशन पे जवाब नहीं, मेरे सवाल का आपने मुझे कहा ना, तो मैंने जवाब दिया। डिक्टेशन वाली क्या बात है? डिक्टेशन वाली तो कोई बात ही नहीं है। आपके तो मुझे अंदर से दुख नजर आ रहा है, मुसलसल निकल ही नहीं रहा। तो आप चलो, मेरा तो दुख जो भी है, अपना दुख तो बताए ना यार। मुझे तो लग रहा है कि आपका दुख जो है बस आंसू निकलना रह गए। क्यों, आपको क्यों दुख है, मुझे बताए ना। दिखाता हूँ, नवाज शरीफ भी दिखाता हूँ। अरे भाई मैं आपको सारे दिखाता हूँ, मैं रिपोर्टिंग करता हूँ, मुझे पता है सारी चीजों का। आप रिपोर्टिंग करते हैं तो रिपोर्टिंग ही करें ना सर। सबकी बातें हैं, रिपोर्टिंग करते हैं तो रिपोर्टिंग ही करें। आप सुनेंगे, आप फतवे ना लगाएं, आप फतवे ना लगाएं ना सर। आप रिपोर्टिंग करते हैं तो सिर्फ रिपोर्टिंग करें, जो मर्जी करेंगे। रिपोर्टिंग के ऊपर फिर फतवे ना लगाएं। करना ना भाई, आपने मुझे तज्जिये के लिए बुलाया, आपका मसला नहीं है ये दुख। आपने तज्जिया करना है पॉलिटिक्स के ऊपर, आपने मेरी जात पे तज्जिया नहीं करना। आपकी बात कर रहा हूँ ना यार, ठीक है। मैं नहीं, आपने सवाल। अच्छा चलो, मेरे सवाल का जवाब तो दे देना कि आपको दुख क्यों है। जवाब देने देना सर, जवाब तो देना कि मियां नवाज शरीफ का दुख आपको क्यों है सर। आप उस सदर का अजाला करने जा रहे हैं कि जी वो क्यों बैठा और क्यों नहीं चला। उसको नवाज शरीफ ने खुदा हाफिज किया इशाइया दे के। नहीं, मैंने कहाँ कहा ये है ना, यहाँ पे ये रिवायत मैंने कहाँ कहा ये कि वो क्यों नहीं चला। ये नई रिवायत पूरी गुफ्तगू निकाले, मैंने कहाँ कहा नतीजे में। अरे भाई मैं ये नहीं कह रहा, मैं आपको बता रहा हूँ कि जमहूरी रिवायत ये बनी मिसाके जमहूरियत के नतीजे में कि जो पार्टियां इतनी मुतारिब थी, उन्होंने एक दूसरे को बर्दाश्त करना सीखा। ऐसे में एक ऐसे शख्स को लाडले पने पे 17-18 में
باقاعدہ طور پہ ذمہ لگایا گیا, لانچ کیا گیا, اس ملک کی فوج اور عدلیہ نے دیا, کھڑا کیا اور ملک کا بیڑا غرق کرایا. آج آپ جن مسائل کی بات کر رہے ہیں صحیح ہے, اور یہ جو لاڈلا 16 مہینے رہ کے گیا ہے جس کا نام میاں شہباز شریف تھا, کبھی اس لاڈلے کی بھی بات کیا کریں بھائی. نواز شریف کی طرف تو آیا ہی نہیں, مجھے اس لاڈلے کی بھی تو بات, ایک لاڈلا آپ کو نظر آتا ہے, یہ جو دوسرا لاڈلا ہے کبھی اس کی بھی بات کیا کریں یار. جنہوں نے آپ کے دکھ کا ازالہ کرتا ہوں, نواز شریف پہ آنے دیں, شہباز شریف پہ بھی آؤں گا, پریشان نہ ہوں آپ. شہباز شریف کا دکھ آپ کو ذرا زیادہ ہی ہوگا میرے خیال میں. نواز شریف نے اس ملک کو اس وقت چلایا جب اس کے اوپر نشتر چلائے گئے کہ اس نے سندھ پیپلز پارٹی کے حوالے کر دیا, وہ کیوں نہیں کر رہا, فلاں نہیں کر رہا. اس نے کہا ہم نے جو معاہدہ کیا تھا اس کو چلائیں گے, اس ملک چینج کی, پاکستان کا بیڑا غرق کیا, جس کی بنیاد پہ آج ہم اتنے بڑے مسائل میں آئے ہیں کہ شہباز کون سی فوج نے رجیم چینج کی, کون سی فوج نے رجیم چینج کی. اب اگلے دکھ پہ آ رہا ہوں. اور سر کون سی فوج نے رجیم چینج کی؟ سپریم کورٹ نے, سپریم کورٹ نے میاں نواز شریف کو نااہل کیا. اور بھائی سپریم کورٹ ساتھ تھی, جنرل باجوہ کے انٹرویوز آ چکے, باتیں بتا چکے کہ ہم نے کیسے کیا. اچھا آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جنرل باجوہ نے سپریم کورٹ کے ذریعے میاں نواز شریف کو نکلوایا؟ آپ یہ کہہ رہے ہیں جنرل باجوہ نے, جن لوگوں نے, او بھائی بات تو سن لینا, سوال کا تو جواب دینا. میرے پاس آئے, مجھے یہ بتائیے عامر الیاس رانا صاحب, اس چیز کی جنرل باجوہ کے حوالے سے تو آپ کو سر سن تو لینا, میری بھی بات سن لینا, آپ بتا دینا. چلیں اب آپ بولیں پہلے. ارے بھائی ابھی میں شہباز شریف پہ نہیں آیا, آپ پھر بیچ میں آ گئے, میں بات کر رہا ہوں نا. نہیں, اس کی ایک بات, سوال آپ نے سننا ہے. ابھی نے تیار کیا, شہباز شریف کو کیا نہیں, میں کروں گا, مجھے بات پوری, اب تاکہ آپ کا 2-3 سوالوں کا اکٹھے جواب ہو جائے پھر آپ کریں. شہباز شریف کو اکٹھا کیا کس نے؟ زرداری صاحب نے. نواز شریف کو منایا زرداری صاحب نے. سب نے مل کے عدم اعتماد پہ آئے, اور آپ کے سامنے وہ ساری عدم اعتماد جس پہ ابھی سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم 13 تھے, متحارب ہیں, کوئی انتخابی منشور اکٹھا نہیں تھا, اور آج بھی نہیں ہے. انہوں نے ایک وہ فاشسٹ ایریا جس کو بنانے جا رہے تھے اس ملک میں, انہوں نے تو وہ تباہ کر دیا تھا. سر جی میری بات سن لیں, اب چلیں, آپ کی میں نے بات سن لی, اب میری بھی بات سن لیں. سب نے ڈبوئی, اور میری بھی بات سن لیں, اب میری بھی بات سن لیں. عامر الیاس رانا صاحب میری بھی بات سن لیں. بالکل سن رہا ہوں. آپ کا جو جس چیز سے مجھے اختلاف ہے نا, معذرت کے ساتھ آپ کا یہ تجزیہ غلط ہے, اس لحاظ سے کہ آپ کہتے ہیں کہ ایک طرف تو آپ کہتے ہیں کہ جنرل باجوہ نے سپریم کورٹ کے ذریعے میاں نواز شریف کو حکومت سے نکلوایا, اور دوسری طرف آپ کہتے ہیں کہ یہ سیاستدان شہباز شریف اور آصف علی زرداری اکٹھے ہو گئے اور انہوں نے عمران خان کو نکالا. وہاں پہ آپ اسٹیبلشمنٹ کا رول بالکل مائنس کر دیتے ہیں. آپ اتنے معصوم نہیں ہیں, آپ کو پتہ ہے اسٹیبلشمنٹ بڑا تگڑا سٹیک ہولڈر ہے. اگر آپ اسٹیبلشمنٹ کو مورد الزام ٹھہراتے ہیں نا میاں نواز شریف کے نکالے جانے پہ, تو یہاں پر بھی پوری ایمانداری کے ساتھ کام لیں. سر یہاں پر بھی پوری ایمانداری کے ساتھ کام لیں, یہاں پر بھی پوری ایمانداری کے ساتھ کام لیں. اتنے تگڑے نہیں تھے میاں شہباز صاحب, نام زرداری صاحب, کہ یہ اکٹھے ہو جاتے. وہ جو اتحادی سلپ کیے تھے نا سر, وہ جو اتحادی سلپ کیے تھے, وہ نواز شریف, شہباز شریف, زرداری کا کام نہیں تھا سر. یہ لوگ نہیں کر سکتے تھے اتحادیوں کو سلپ. میں آپ کے تجزیے کو درست قرار دیتا ہوں کہ جنرل باجوہ کے ساتھ تو پھر کہیں نا سر, پورا سچ بولا کریں نا, پھر آپ کہا کریں نا, پھر آپ پورا پھر آپ کہیں نا. لیکن خیر وہ دکھ والی بات ابھی تک کلیئر نہیں ہوئی مجھے, لیکن بہرحال مجھے تو پاکستان کا دکھ ہے کہ جو پاکستان چلانا چاہتے تھے ان کو ڈبو دیا. اچھا, میاں نواز شریف پاکستان چلانا چاہتے تھے, ان کو ڈبو دیا. ایک میاں نواز شریف بھی پاکستان چلا سکتا ہے, اور تو کوئی نہیں چلا سکتا. یہ آپ لوگوں کے تجزیے ڈرائنگ روم کے ہیں. آپ کے تجزیے بھی سر چائے کی پیالی کے تجزیے ہیں. چائے کی پیالی میں آپ انقلاب لاتے ہیں میاں نواز شریف کے تھرو. ہمارے تجزیے اگر ڈرائنگ روم کیا ہے جانے دیں سر. بیرسٹری کرتے ہوئے جرنلزم میں لا کے انقلاب لا رہے ہیں, مجھے بھی پتا ہے, مجھے بھی پتا ہے سر. آپ جو رپورٹنگ کرتے ہوئے ستارے امتیاز لے رہے ہیں, مجھے بھی پتا ہے اس کا. اب آگے بڑھتے ہیں. شکر ہے میں نے صرف جرنلزم کیا ہے, میں ادھر اور تو وکالت کرنا جرم ہے کوئی, اگر میں نے ساتھ وکالت کر لی ہے, اس میں کیا جرم ہے؟ یہ کیا تانا دے رہے ہیں آپ مجھے؟ میں وکالت کر رہا ہوں, کوئی چوری ڈکیتی کر رہا ہوں. ہاں تو پھر آپ کے بڑا اچھا کام ہے وکالت, پروفیشن آف دا لارڈز ہے. آپ نے صرف رپورٹنگ کی, آپ کرتے رہے رپورٹنگ. میں اینکرنگ بھی کر رہا ہوں, وکالت بھی کر رہا ہوں, اس میں کون سی غلط بات؟ ناظرین, یہ گندا لفافہ چھاپی لوگوں کا وجہ سے, اور رپورٹر ہے اور چھاپی لوگ ہے, ان لوگ کا بھی بدنامی ہوتا ہے. ناظرین,
لائک کر دے، سبسکرائب کر دے. اللہ حافظ.